बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू सुनो टुनाइट विद सादिया अफजाल। तकमील पाकिस्तान सीरीज़ के नए प्रोग्राम के साथ हाजिर हैं। क़याम पाकिस्तान एक जिद्दोजहद का नाम है, एक जुस्तजू थी जिसके लिए कुर्बानियों की एक दास्तान लिखी गई। तारीख़ की सबसे बड़ी हिजरत हुई, लेकिन आज़ादी का सफ़र आसान नहीं था। तवील मुसाफत के दौरान बरसगीर के मुसलमानों के लहू के साथ धरती को रंगा गया। एक ऐसी तारीख रकम की गई जिसको आज भी ज़ेर बहस लाया जाए तो हम अपने अंदर एक खौफ की लहर महसूस करते हैं। तक़सीम हिंद के नतीजे में पंजाब और बंगाल को दो टुकड़ों में तकसीम किया गया। आबाओ अजदाद के घर बार और कब्रें छोड़कर पाकिस्तान का रुख करने वालों को मालूम था कि उनकी जान बलवाइयों के हाथों भी जा सकती थी, मगर जुस्तजू थी एक इस्लामी फलाही रियासत की। ऐसा नहीं था कि सब अपनी मंजिल तक पहुंचने में कामयाब हुए। खानदान के खानदान और गांव के गांव बलवाइयों का शिकार हो गए। खून की एक खौफनाक होली खेली गई, जिसमें एक अंदाजे के मुताबिक सिर्फ पंजाब में दस्त से 15 लाख अफराद मारे गए। भारत से पाकिस्तान आने वाली ट्रेनें खौफ का एक मंजर पेश करती थी। रेल के डब्बे इंसानी लाशों से भरे पाकिस्तान में दाखिल होते थे। रेल की पटड़ी के दोनों तरफ लाशें बिखरी हुई नजर आती थीं। हिंदू और सिख बलवाई एक मुनज़्ज़म अंदाज में रेल के डब्बों पर हमले करते रहे। ना इंसानी जान महफूज रही और ना किसी की इज्जत और ना आबरू। ऐ काश हम अपने आबाओ अजदाद की कुर्बानियों को ना भूलते। पाकिस्तान को इस्लामी फलाही रियासत के तौर पर हम परवान ना चढ़ा सके। ना शायर मशरिक अल्लामा इकबाल और ना ही बानी पाकिस्तान कायद आज़म मोहम्मद अली जनाह के फरमुदात का हम पास रख सके। 76 बरस की तवील मुसाफत के बावजूद क़याम का मकसद पूरा ना हो सका। क़याम पाकिस्तान के साथ हकीकत का एक दूसरा रुख भी था और है, जिसे हम मुकम्मल तौर पर भुला चुके हैं। हमारे मुक़द्दर में मुमलिकत खुदादाद पाकिस्तान की आज़ाद फ़ज़ाओं में सांस लेना लिख दिया गया था, मगर बरसगीर में एक बड़ी मुस्लिम आबादी ऐसी भी थी जिसके लिए पाकिस्तान तक की मुसाफत तय करना नामुमकिन था। उनके मुक़द्दर में घुटन की ज़िंदगी लिखी हुई थी। 1947 में हिंदुस्तान की तक़सीम के साथ बरतानवी राज से आज़ाद भारत में मुसलमान अपने आबाई घरों और अपने शहरों में होने के बावजूद घुटन और खौफ की फ़ज़ा में रहने पर मजबूर थे। हिंदुस्तान के हिस्से में आने वाले मुस्लिम तारीख की तर्जुमानी करने वाले शहर भी वीरान हो चुके थे। इन शहरों पर एक ऐसी खामोशी तारी हो चुकी थी जैसे एक तूफान के गुजरने के बाद वक्ती सन्नाटा तारी होता है। एक ऐसी खामोशी, एक ऐसा सन्नाटा जो किसी बड़ी आफत का पेशखैमा दिखाई देता था। पाकिस्तान के मारूफ शायर, तारीखदान और मुसन्निफ इफ्तिखार आरिफ आज भी हमारे दरमियान मौजूद हैं, जिन्होंने न सिर्फ तक़सीम के बाद के इस तूफ़ान को देखा, महसूस किया, बल्कि हकीकत को अपने कलम की मदद से रहती दुनिया के लिए मुकम्मल तौर पर महफूज भी कर दिया है। इफ्तिखार आरिफ की पैदाइश 1944 में बरतानवी हिंदुस्तान के शहर लखनऊ में हुई, जो एक मुस्लिम शहर की हैसियत से जाना और पहचाना जाता था। आपने अपनी तालीम लखनऊ यूनिवर्सिटी से मुकम्मल की और 1965 में भारत से पाकिस्तान हिजरत करने पर मजबूर हुए। लखनऊ एक मुस्लिम तारीख का हामिल शहर था, मगर तक़सीम हिंद के बाद लखनऊ भी खौफ के साए में डूब चुका था और लखनऊ की मुनफरिद पहचान सिर्फ तारीख के बाप की हैसियत से जिंदा है। मगर इफ्तिखार आरिफ ने तक़सीम के बाद लखनऊ शहर में जिस खौफ और घुटन को महसूस किया, उसको अपने अल्फाज और अपनी शायरी के ज़रिए हम सब तक मुंतकिल करने की कोशिश की। इफ्तिखार आरिफ की शायरी रहती दुनिया और आज की नौजवान नस्ल के लिए माजी और मुस्तकबिल की तर्जुमानी की रोशन मिसाल है, जो हम सब के सामने मौजूद है। इफ्तिखार आरिफ अपनी नज़्म खौफ के मौसम में लिखी गई नज़्म में मुकम्मल तौर पर न सिर्फ अपने जज्बात का इजहार करते हैं, बल्कि लखनऊ और हिंदुस्तान में बसने वाली दीगर ज़ेर अताब अक़वाम के अहवाल को भी सही मानों में बयान करते हैं। इफ्तिखार आरिफ अशार की मदद से अपने जज्बात का कुछ यूं इजहार करते हैं। वो तायर जो कभी अपने बालों पर आजमाना चाहते थे, हवाओं के खदोखाल आजमाना चाहते थे,
आशियानों की तरफ जाते हुए डरने लगे। कौन जाने कौन सा सयाद किसी वज़ा के जाल आजमाना चाहता हो। इफ्तिखार आरिफ अपनी एक और नज़्म एक रुख में तक़सीम की बाद की सूरत हाल को कुछ इस अंदाज में बयान करते हैं। ऐसे हर मंजर के बाद एक सन्नाटा छा जाता है। ये सन्नाटा तबलो अलम की दहशत को खा जाता है। सन्नाटा फरियाद की लय है और एहतजाज का लहजा है। अपने अशार की मदद से इफ्तिखार आरिफ ने बहुत आसानी से तकलीफ और खौफ की मुकम्मल सूरत हाल को बयान कर दिया। इफ्तिखार आरिफ के अशार और नज़मों को हमें अपनी ज़िंदगियों और मुस्तक़बिल के लिए मशअल राह बनाने की ज़रूरत है। इफ्तिखार आरिफ ने तक़सीम के बाद की हकीकत को हमारे सामने मुकम्मल तौर पर अयां कर दिया है। खौफ और घुटन की सूरत हाल हमें ये एहसास दिलाती है कि हम पाकिस्तानी कितने खुशकिस्मत हैं। हम एक आज़ाद रियासत में जी रहे हैं जहां हमें किसी का खौफ नहीं और हम एक आज़ाद पंछी की तरह खुली फ़ज़ाओं में उड़ने की सलाहियत रखते हैं। हम आज़ाद हो गए मगर हम अपना मकसद भूल चुके हैं। हमारी आज़ादी का वाहिद मकसद एक फलाही रियासत का क़याम था जहां कुरान और सुन्नत की रोशनी में हम ज़िंदगी गुजार सकें, मगर हम अपनी राह से भटक चुके हैं। तकमील पाकिस्तान का कठिन सफ़र अभी जारी है और हमारी जिद्दोजहद भी जारी रहेगी। हमारे साथ आज इस मौजू पर बात करने के लिए मौजूद हैं पाकिस्तान के मारूफ शायर, तारीखदान और मुसन्निफ इफ्तिखार आरिफ। इफ्तिखार आरिफ साहब, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने प्रोग्राम के लिए वक्त दिया। सबसे पहले तो बताइएगा, अभी जब हम आपके बारे में देखते हैं कि आप किस तरीके से एक अबाउट 2 डेकेड्स 2 दहाइयाँ जो हैं आपने हिंदुस्तान में गुजारी, ये वाला अरसा इसको किस तरीके से नरेट करेंगे? लखनऊ में वो जो 65 से पहले का वक्त था, कैसे बताएंगे? जी हाँ, वो मेरे लिए बहुत ही मुश्किल का ज़माना था। मैंने लखनऊ के बारे में बहुत लिखा गया, बहुत पढ़ा गया। उसको कहा गया कि जो मशरक़ी तमद्दुन का आखिरी नमूना है और हमारी जो बद सग़ीर के मुसलमानों की तहज़ीब थी, उसका जो आखिरी बड़ा मरकज़ था वो लखनऊ समझा जाता था। वो दुरुस्त हो के गलत, लेकिन एक ये वाहिमा सा था। अब उसमें मैं पैदा हुआ तो वो मैं एक पैदा हुआ तो आप यूँ समझिए कि मेरी परवरिश जो हुई वो एक गरीब घराने में हुई और इसके मेरे वालिद के बजाय मैं अपने नाना के पास मैंने ज़्यादा वक्त गुजारा। तो जैसे जैसे मैं अकेला रहता था, मैं और मेरे नाना, छोटा सा एक घर था 2 कमरों का और एक सहन उसमें। वो काम पर चले जाते थे और मैं पढ़ता रहता था। कभी जब कॉलेज में था तो कॉलेज में, जब यूनिवर्सिटी में था तो तन्हा रहता था और मेरे कुछ बहुत ज़्यादा दोस्त नहीं थे मेरे पास। खेलने के लिए मेरा मिजाज नहीं था। मुझे गुस्सा बहुत था। अच्छा। मुझे अपने वालिद पर भी गुस्सा था, अपने हालात पर भी गुस्सा था, लेकिन मैंने कभी किसी से शिकायत नहीं की। मैंने किसी से कोई चीज़ मांगी नहीं, कोई कोशिश की कि मैं। बट इस गुस्से का सबब, जैसे मैंने आपसे किया, हर बार बयान करने की नहीं होती, उसका कोई फ़ायदा नहीं होता। मेरे वालिदैन कुछ आपस में उलझते रहते थे और यानी कोई शरई तौर पे कोई बात नहीं हुई थी, मगर वो एक तरह से अलहदगी कह लीजिए उसको, मेरी तरफ से अलहदगी। ठीक है। तो वो अम्मी मेरी मेरे वालिद को बहुत चाहती थी, मेरे वालिद उनको बहुत चाहते थे, मगर जो एक माशरा होता है जब हम उसको देख रहे होते तो वहाँ बहुत सी चीज़ें जायज़ समझी जाती हैं एक माशरे में, जो शायद बाज़ लोग उससे उलझते हैं और कोई। और अब जैसे मेरे भाई बहन दूसरी वालिदा से वो वहाँ रहते हैं तो मैं उनसे मेरा ताल्लुक़ एक है मेरा, और मैं उनके घर का बड़ा हूँ तो वो मुझसे पूछते रहते हैं। और तो मैंने ये महसूस किया कि जो मुसलमानों का इस एक की जो सकाफत थी उस पे हर्फ आ रहा है और पाकिस्तान के क़याम की सज़ा दी जा रही है वहाँ पे जो अवध के मुसलमानों को और उर्दू ज़बान को। अच्छा।
चुनाचे पुरुषोत्तम दास टंडन और संपूर्णानंद, ये जो कांग्रेस के लीडर थे, बज़ाहिर कांग्रेस एक सेकुलर पार्टी थी, पंडित जवाहरलाल नेहरू जी जो थे वो कम्युनिस्ट के तौर पे मशहूर थे, लेकिन जो अवध की यूपी जिसे कहते हैं, उत्तर प्रदेश कहलाता था, इसको ये था कि अगर ये लोग शामिल नहीं होते और इशू न बनाते तो पाकिस्तान, ठीक है, यानी ख्याल था उनका कि ना बनता फिर पाकिस्तान, न बनता। तो वो हर वो तरीका इख्तियार कर रहे थे जो मुसलमानों को, जिसे कहिए कि उनकी हैसियत याद कि आप अक़लियत में हैं। और अब अभी आप देख रहे हो ना, कितने बरस हो गए, 70 बरस के बाद जब आप मोदी को देखते हो और उनकी हुकूमत के, यानी पढ़े लिखे लोग भी और मीडिया भी और ताजिर तबका और सनतकार, वो सब जो हैं वो जिसको एक लफ्ज इस्तेमाल होता है हिंदुत्व का मतलब ये है कि जैसे हम कहें कि हर चीज हिंदू मजहब के हिसाब से। अब वो जो हिंदू मजहब जो भी उसकी, अभी आप देखिए कि उन्होंने अपने खुद कॉन्स्टिट्यूशन में, अपने दस्तूर में जो अम्बेडकर जी का बनाया हुआ था, जो खुद एक दलित बैकग्राउंड से ताल्लुक़ रखते थे, उन्होंने ये कहा था कि जो कोई हिंदुस्तान की बाउंड्री में रहता है वो हिंदुस्तानी हो सकता है। उन्होंने उस डेफिनेशन को नल एंड वॉइड करार दे दिया और उन्होंने कहा कि नहीं, हिंदू होना हिंदुस्तानी होने के लिए लाजमी है। और वो जो आपने देखा कि एक मजहबी इख्तिलाफी सूरत वहाँ पैदा हुई जो सिर्फ मुसलमानों के लिए नहीं, दूसरे मजहब वालों के लिए भी थी। तो अच्छा, ये अब आपके शायद पाकिस्तान के लोग बहुत कम जानते हैं कि जो जनता पार्टी है, इसके जो आगाज में जो लोग थे वो उस मसलन जो पाकिस्तान में उनको एक और नज़र से देखा जाता है, अटल बिहारी वाजपेयी। अटल बिहारी वाजपेयी बुनियादी तौर पे जनसंघ के आदमी थे, ठीक है। और जनसंघ और राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ एक चीज होती थी जो एक्सट्रीम राइट हिंदू, मोदी भी जिसका हिस्सा, जैसे जी हाँ, इनसे दो जूते आगे। तो गोया इनके बतन में ये शामिल है कि चुनाचे वो महलों के नाम बदल रहे थे। उस जमाने में भी जैसे शहरों के नाम अब बदले जा रहे हैं ना, कि इलाहाबाद का नाम बदल दें और अलीगढ़ का नाम हरिपुर कर दें, और उसका नाम उन्होंने बदल दिया, इलाहाबाद का नाम वाराणसी का नाम। मतलब ये सब जो चीज़ें होती हैं जो फौरन जो आम आदमी होता है उसको अट्रैक्ट करने के लिए कि ये हमने किया है और वगैरह, अब ये सब वहाँ शुरू हो गया। उर्दू बिल्कुल गया। जो आपको हैरत होगी कि मैं, क्योंकि एक जब इंडिया बन गया और पंडित जवाहरलाल नेहरू उसके वजीर आजम हुए पहले, और अबुल कलाम आज़ाद को उन्होंने वजीर तालीम मुकर्रर किया, तो एक पॉलिसी बनी ज़बान की, उसको कहते हैं ट्राइलिंगुअल फार्मूला, जो उन्होंने बहुत मुतासिर थे सोवियत यूनियन के मॉडल से। अच्छा। तो हिंदुस्तान की बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो उससे उन्होंने सीखी। ठीक है। उसमें ये भी सीखा कि हर जो हिंदुस्तानी है उसको 3 ज़बानें सीखनी है। अंग्रेजी ज़रूर पढ़ेगा, ठीक, हिंदी जो उसकी नेशनल लैंग्वेज है वो पढ़ेगा, अंग्रेजी ऑफिशियल लैंग्वेज हो गई, हिंदी जो उसकी नेशनल लैंग्वेज है वो ज़रूर पढ़ेगा, और जो उसके सूबे की ज़बान है वो भी ज़रूर पढ़ेगा। अच्छा, और अगर उसके सूबे की ज़बान वही है जो नेशनल लैंग्वेज है, जैसे अवध था, उत्तर प्रदेश था, तो वो कोई क्लासिकल ज़बान पढ़ेगा। अच्छा। क्लासिकल ज़बान का मतलब होता था संस्कृत। ठीक, मसलन। ठीक। तो मैंने हिंदी पढ़ी, अंग्रेजी पढ़ी, संस्कृत पढ़ी। चुनाचे BA तक मेरे साथ ये तीनों ज़बानें
لگی رہی جو بالکل صحیح کورس کرنے. تو میں دیکھتا تھا کہ اردو اور فارسی اور عربی اور گنجائش نہیں رہی یعنی بالکل ان کو نظر انداز کیا جا رہا, اور چیزیں معاشی طور پر لکھنؤ جو تھا وہ بالکل جیسے جسے آپ کہتے ہیں بیرن ہو گیا ہوا تھا. معاشی طور پہ obviously حالات برے تھے, بٹ ایک جو آپ نے وہاں نظم لکھی, خوف کے موسم میں لکھی گئی ایک نظم, وہ خوف کیا تھا؟ نہیں دیکھیے, جو اب آج کل اگر آپ کسی ہندوستانی مسلمان سے بات کیجئے تو وہ آپ کو ڈرا ہوا معلوم ہوگا. وہ شناخت بھی نہیں بتانا چاہتا اپنی نہیں. کہ میں مسلمان ہوں. جی اب وہاں خیر میں اس کو اس والے حصے کو لمبا نہیں کرتا, لیکن میں بات یہ کہتا ہوں, اب میں تھا اکلوتا بیٹا اپنی ماں کا, وہ مجھے بہت چاہتی تھی, ظاہر ہے میں ان کی ایک بیٹا تھا. میرے والد مجھے بہت چاہتے تھے, لیکن میں ظاہر ہے میرے یہاں گستاخی کرنے کا سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. میں نے کبھی ان سے اونچی آواز میں کبھی کوئی گفتگو نہیں کی. جب میں ان کا بہت بڑی عمر ماشاءاللہ انہوں نے پائی, اور جب ان کا انتقال ہوا تو وہ کوئی 80s میں تھے. اچھا. میں نے کبھی ان سے اونچی آواز میں گفتگو نہیں کی, اور مجھ سے بہت محبت کرتے, ظاہر اکلوتا بیٹا تھا. کوئی نانا میرے جو تھے وہ تھے سوتیلے, مگر انہوں نے ایسی مجھ سے محبت کی کہ دنیا میں کسی نے مجھ پر اتنی شفقت نہیں کی جتنی انہوں نے کی. اچھا میرے ہاں یہ بہت خیال تھا کہ میں کسی سے کچھ کہوں گا نہیں, یعنی ان سے بھی نہیں کہوں گا. اور چنانچہ میں ان سے کہتا بابا میں یہ سب ٹھیک نہیں ہو رہا, اور وہ کہتے ہیں اچھا تم جانا چاہتے ہو پاکستان تو تم چلے جاؤ. اچھا. اب جناب میں نے میرے پاس تو پیسے نہیں تھے, میں تو کیسے اکیلے آ جا سکتا. خیر انہوں نے کچھ پیسوں کو بندوبست کیا, اور انہوں نے مجھ کو ایک اشتہار شاید شائع ہوا, ایک ذکر آیا, کچھ ایسے ہوا کہ پاکستان جانے والے لوگ جو ہیں ان میں صرف ان لوگوں کو اجازت ہے کہ یہ اچھا کہ یہ جا سکتے ہیں, جا سکتے ہیں, شہریت ان کو کنسیڈر کی جا سکتی ہے. وہ کیا ڈسکریمنیشن وہ کیا تھی؟ غالباً یہ تھا کہ جو لوگ سائنس میں ماسٹرز جنہوں نے کیا ہوا ہے, جنہوں نے پوسٹ گریجویشنز کی ہوئی ہیں ان سبجیکٹس میں, ان مضامین, میرا مضمون بھی اس میں آتا تھا. چنانچہ میں آیا اور میں نے دلی میں ہائی کمیشن میں درخواست دے دی, وہ کیا, اپیئر ہوا اور کچھ ہوا, اور جناب اس کے لاہور کے راستے سے ٹھیک ہے میں آ گیا. مجھے اسی نوٹ پہ ایک بریک لے لیں دیجیے, بریک لیتے ہیں, بریک سے واپس آئیں گے. افتخار عارف صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, ہماری خوش قسمتی ہے کہ آج ان سے بات کرنے کا موقع مل رہا ہے, اور جس طریقے سے وہ اپنی ذاتی زندگی کے حالات جب بیان کر رہے ہیں تو ہم دونوں جگہوں کا کمپیریزن بھی, یا پھر یوں کہیے کہ ایک جو سفر بھارت سے ہندوستان سے شروع ہو کے پاکستان تک آیا, اور پھر ماشاءاللہ افتخار عارف صاحب کو اللہ تعالیٰ نے وہ شہرت کی بلندی تک پہنچایا کہ ہم بھی آج ان سے بات کر رہے ہیں یہاں پر اور آپ تک پہنچانے کی کوشش کر رہے ہیں وہ سفر. بریک سے واپس آئیں گے تو یہ جو پاکستان کا سفر جس کو 76 برس گزر گئے ہیں, لیکن جو ہماری مشکلات ہیں, جو ہمارے مسائل ہیں, وہ کم نہیں ہو رہے ہیں, زیادہ ہوتے چلے جا رہے ہیں, اس پہ افتخار عارف صاحب کی کیا رائے ہے یہ بھی جاننے کی کوشش کریں گے ایک وقفے کے بعد. ویلکم بیک, پروگرام میں ایک بار پھر سے خوش آمدید. ہم افتخار عارف صاحب سے آج بات کر رہے ہیں. افتخار عارف صاحب, پاکستان کی جب ہم بات کرتے ہیں, ہم اپنے بزرگوں سے سنتے ہیں کہ ہمارا جو وقت تھا وہ بہت اچھا تھا, ہمارے دور میں چیزیں بہت سمپل تھیں, آسان تھیں. اب چیزیں بہت کمپلیکیٹڈ بھی ہیں, خراب ہو رہی ہیں. خاص طور سے جو نوجوان نسل ہے وہ مایوس ہوتی چلی جا رہی ہے. اتنا ڈس اپوائنٹ ہو گئے ہیں کہ جو لوگ افورڈ کر سکتے ہیں, استطاعت ہے جن کے پاس, وہ ملک سے باہر جانا چاہتے ہیں, ملک میں رہنا ہی نہیں چاہتے. سو یہ چیزیں جب آپ اسیس کرتے ہیں تو آپ کا کیا تجزیہ ہے اس پہ کہ کیوں ہوا یہ؟ اس میں جو ہمارا جو سسٹم ہے اس پر سے یقین اٹھ گیا ہے بالکل, اور اس نے جو ہمارے سارے ستون کہلاتے ہیں وہ سب ڈیٹوریٹ کرتے گئے ہیں. جب پاکستان بنا تھا اس وقت کے مثلاً سیاستدانوں کو آپ ذکر کر لیجئے, تو میں کیونکہ پاکستان ہندوستان سے دیر میں آیا ہوں, لیکن پھر بھی میرے زمانے میں ولی خان صاحب,
मुमताज दौलताना और समझिए दूसरी पार्टियों की मेरी मौलाना अबुल अला मौदूदी, मौलाना शाह अहमद नूरानी और आइए गौस बख्श बिजनजो, नवाब खैर बख्श मारी, अताउल्लाह खां मंगल, अब्दुल समद खां अचकज़ई, अजमल खटक, और आप सिंध में जुल्फ़िकार अली भुट्टो और गुलाम मुस्तफ़ा जतोई, और चले आइए नीचे तक तो एक सियासतदानों का एक किस्सा था लंबा। उन सियासतदानों को देखिए, मैं नाम नहीं ले सकता कि अब जो मौजूदा सियासतदान हैं इनको तो देखिए सब, जी हाँ, उनकी सतह देखिए और मौजूदा लोगों की सतह देखिए, वो उनकी जो कमिटमेंट थी, जो डेडिकेशन थी, ये नहीं है कि वो सब लोग बहुत दुरुस्त थे, या ये कि अब जो मौजूदा लोग हैं उसमें सब लोग दुरुस्त, इनमें भी अच्छे लोग, इनमें भी अच्छे लोग, लेकिन सूरत यह है कि जो सिस्टम चला आ रहा था वो नहीं रहा। मसलन मैं ये देख रहा हूँ बंगाल से बहुत अच्छे अच्छे लोग थे जी, फजल हक साहब थे, नूरुल अमीन साहब थे, शेख मुजीबुर रहमान थे, हमारे आपके हज़ारों से इख्तलाफ हो जाएं बाज़ मसाइल में, लेकिन वो एक, उन्होंने भी एक बहुत फातिमा जिना थी। गुलाम हिंदुस्तान ने जितने अच्छे मुसलमान पैदा किए थे, आज़ाद पाकिस्तान में वो सूरत अहवाल देखने में नहीं आती। बिल्कुल। अच्छा, इसमें क्या क्या है? तालीमी निज़ाम, अब निज़ाम तालीम जो है वो मुसलसल बदलता रहता है, तय ही नहीं हो पाता कि कौन सा निज़ाम तालीम चलना है। अभी तक ज़बान पर जो बुनियादी मसाइल होते हैं कि ज़बान कौन सी चलेगी, कौन सी नहीं चलेगी, सरकारी ज़बान कौन सी होगी, अंग्रेज़ी किस हद तक इस्तेमाल होगी, कितनी देर, किसी चीज़ को अच्छा दस्तूर, हम आईनी हुकूमत चाहते हैं, भाई आईनी हुकूमत चलने कौन दे रहा है? कौन सा काम आप यानी जो सिविल सर्विस है वो उसके यहाँ ये जो कमिटमेंट होता था, आप हम किस्से पढ़ते हैं, कायदे आज़म के किस्से पढ़ते हैं, कायदे मिल्लत के किस्से पढ़ते हैं कि इंतकाल हुआ तो उनका जो मोज़ा था वो फटा हुआ था, जो वाली थे एक जगह करनाल के, है ना। और अब जो सियासतदान है उनकी तर्ज रिहाइश देखिए। कायदे आज़म ने तो उनके असास हैं सबके बेटे, कायदे आज़म ने जितना पैसा अपनी वकालत में कमाया था वो सारा पैसा आपको दे के चले गए, है नहीं। कुछ पैसे उन्होंने इस सिंध मदरसे को दे दिए, कुछ पैसे उन्होंने इस्लामिया कॉलेज को दे दिए, कि कोई इस तरह के लोग जो थे वो नहीं पैदा हुए। क्यों नहीं पैदा हुए? चीफ जस्टिस कार्नेलियस थे उनके जी। जो मैं एक होटल जब लाहौर जाता था तो मैं कोशिश करता था कि मैं 6A में ठहरूं। वो सा कमरा होता था जिसमें कार्नेलियस रहते, फ्लैटीज का। जी जी। चीफ जस्टिस किसी ने एतराज नहीं किया कि भाई ये जो कार्नेलियस है इनका मजहब क्या है? तो इस पाकिस्तान में ये तो कभी नहीं होता था। तो वो जो एक कॉन्सेप्ट जो कहते हैं अंग्रेजी में कि राइट मैन फॉर द राइट जॉब नहीं हुआ। सो अगर वो कॉन्सेप्ट आप मुल्क चलाने वाले लोगों में नहीं लेकर आ रहे हैं तो फिर सिस्टम कैसे तब्दील होगा? अगर यही लॉट इन्हीं चंद एक लोगों से आपने निज़ाम तब्दील करना है या बेहतर करना है, फिर कैसे होगा? अब बेटे ये जो हमारे दो मेजर तबके हैं कि अभी मैं कहता हूँ फौज का जो निज़ाम है उसमें एक जब आदमी भर्ती हो जाता है तो किसी हद तक एक मंजिल तक वहाँ मेरिट मैटर करता है। ठीक। उसके बाद चश्मा अबरू के इशारे पे चीज़ें बदलती रहती, मगर एक मंजिल तक उनके यहाँ मेरिट का निज़ाम है। अब जो हमारा सिविल सर्वेंट है वो, मैं बहुत से सिलेक्शन बोर्ड्स में रहता हूँ, जाता हूँ जी जी कैसे ज़बान के या अदब के आवाज़, तो मैं देखता हूँ वहाँ का जो क्राइटेरिया एक ही है कि अंग्रेज़ी कैसी बोलता है।
اب بیٹے جب انگریزی ہی ہوگی میزان معیار اس کا، تو جو پشین سے بچہ آیا ہوا ہے، جو لورالائی سے آیا ہوا ہے، جو جامشورو اور ادھر سے آیا ہوا ہے، تو وہ لڑکے انگریزی اسکولوں سے پڑھے ہوئے بچوں کا مقابلہ نہیں کر سکتے. وہ سول سروس میں کبھی کامیاب ہوں گے ہی نہیں. نتیجہ کیا ہوتا ہے کہ آپ کچھ بھی کر لیں، جو سول سروس ہے وہ ایک آکٹوپس ہے جس میں صرف وہی لوگ آ سکتے ہیں جو پریویلیج کلاس سے تعلق رکھتے ہوں. وہ خاص طبقہ پھر آپ کو پاکستان کے دیگر شعبوں میں بھی رول کرتا نظر آتا ہے. اچھا، اب وہ دوبارہ یہ ہے کہ دوسری بات یہ ہے کہ ان دونوں نے گٹھ جوڑ کیا ہوا ہے پولیٹیشینز کے ساتھ سول سروس نے. اچھا، وہ سول سروس والے وہ ایک بات کہتے ہیں کہ ہمیں کیا ضمانت ہے کہ میں فرض کیجئے کہ 20 سال کی 25 سال 24 سال کی 25 سال کی ملازمت کے بعد کمشنر ہوا میں گریڈ 20 میں، ہے نا، اور اب میں کہہ رہا ہوں کہ یار یہ میں کام نہیں کروں گا، اور وہ مجھ سے کہہ رہے ہیں کہ اگر نہیں کرے گا تو میں تجھے سسپینڈ کر دوں گا اور تجھے نکال دوں گا. تو میں کیوں اس چیز سے تو میں 6 مہینے کے لیے میں اپنی پورا کریئر تباہ کر دوں، پینشن کے بعد جو پرکس اینڈ پریویلیجز آنے. بھیا میں یہ نہیں کرنے والا. چنانچہ وہ کہتا ہے کہ اچھا بھائی میں کرتا ہوں، آپ جو حکم دیں. تو چنانچہ وہ کیے چلا جا رہا ہے. اچھا، نتیجہ کیا ہو رہا ہے کہ جب ہر سسٹم ایک دوسرے کو کرپشن کو ایکسیلریٹ کر رہا ہے، پورا سسٹم کرپشن پہ بیس کر رہا ہے، ایکسیلریٹ کر رہا ہے. ابھی آپ دیکھیے، تو ایسے میں سزا اور جزا کا نظام، انصاف کا نظام، کیونکہ ہم تو جو سرویز بھی دیکھتے ہیں جو باہر انٹرنیشنل آرگنائزیشنز نے کیے میں، اس میں پاکستان کی پولیس، عدالت کرپٹ اداروں میں ان کا شمار ہوتا ہے. یہ ہم نہیں کہہ رہے ہیں، یہ باقی باہر کی اچھا صرف یہ نہیں ہے، کرپشن جو ہے وہ صرف پیسے کی نہیں ہوتی، جی پاور کی کرپشن ہوتی ہے. بالکل بدترین جو، اچھا یہ جو ہمارے معاف کیجیے گا، جو ہمارا مذہبی طبقہ ہے، نام نہاد مذہبی طبقہ ہے، وہ اور بچے جو ہیں نا وہ نکلتے ہیں اور پورے شہر کو روک دیتے ہیں جب یہ چاہتا ہے. ابھی اسی شہر میں میں نام نہیں لیتا ہوں کسی سیاسی جماعت، وہ آ کے بیٹھ جاتے ہیں، نہیں بیٹھتے. میں اپنے بارے میں کہتا ہوں کہ میں نے اپنے بچوں کو یہاں بھیجا، وہ یہاں کراچی آئے اور انہوں نے کہا کہ کراچی تو رہنے قابل نہیں ہے. میں ابو یہاں تو ہم شہر میں نہیں کر سکتے گاڑی لے کر، ہم تو یونیورسٹی نہیں جا سکتے وغیرہ، اور وہ نہیں آئے پاکستان. ٹھیک ہے، میں نے بھی کہا ہاں بھائی ٹھیک ہے، ہمارا ایک بیٹا ہے تو یہ نہ ہو کہ راستے مار ڈالا جائے. ٹھیک، یہ بیٹی اسکول یونیورسٹی جا سکتی ہے اکیلی، تو چلو اس کی جہاں شادی ہوئی وہ چلی گئی، وہ دونوں باہر رہتے ہیں. اب میں دیکھ رہا ہوں کہ ہم کہہ رہے ہیں کہ برین ڈرین ہو رہا ہے، یہ ہو رہا ہے، اور پچھلے چند برسوں میں اتنے بچے کراچی سے چلے گئے. اچھا چلے گئے کیسے؟ ہر پاکستانی سول سرونٹ کا بچہ اے لیول کر کے باہر رخصت ہو جاتا ہے، کیونکہ ان کو یہاں پہ وہ اپرچونٹیز اور فیسلٹیز بیٹے نہیں ہیں. اس میں ہے ہی نہیں. پہلے سے انہوں نے طے کیا ہوا ہے کہ جب میں او لیول کروں گا چلا جاؤں گا تو میں امریکہ کی فلاں یونیورسٹی میں چلا جاؤں گا، وہ کہتا ہے کہ میں کینیڈا کی فلاں یونیورسٹی میں چلا جاؤں گا، وہ کہتا ہے یو کے میں چلا جائے گا. ایک بریک لیتے ہیں اسی نوٹ پہ، بریک سے واپس آئیں گے، ڈسکشن ہماری جاری ہے. افتخار عارف صاحب آج پروگرام میں ہمارے ساتھ موجود ہیں. اسٹے ٹیونڈ. ویلکم بیک ٹو سنو ٹونائٹ ود سعدیہ افضال. آپ گزشتہ کئی ہفتوں سے ہماری یہ تکمیل پاکستان سیریز دیکھ رہے ہیں، اور آج اسی پروگرام میں ہمارے ساتھ افتخار عارف صاحب موجود ہیں جن سے ہم بات کر رہے ہیں. وٹ نیڈس ٹو بی چینجڈ، اگر آپ نے یہ چیزیں کہ اہل لوگوں کے ہاتھ میں ملک کی باغ ڈور رہے، تمام شعبوں کی باغ ڈور رہے، تو اس کے لیے کیا کرنا کیا چاہیے؟ دیکھیے سب سے بڑی بات تو یہی ہے کہ بھئی دستور کی پابندی کی جائے، آئین کی پابندی کی جائے. سب جان رہے ہیں پورے وقت آئین دستور 73 کا آئین 73 کا دستور کیے چلے جا رہے ہیں، اور سب خلاف ورزی کیے چلے جا رہے ہیں. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں، بٹ اس میں بھی جب جس کا جو دل کرتا ہے، اگر سوٹ کر رہے ہیں اس میں ترمیم آ جائے گی، اپنی مرضی کی کوئی ترمیم آ جائے گی، عوام کی فلاح کے لیے بہت. ابھی آپ دیکھیے کوئی
یعنی ایک ایک آدمی کے فائدے کے لیے قانون بن رہا ہے. جی ایگزیکٹلی. اچھا تو دوسری اس طرف آئین ہم کی بات ہوتی ہے. ہم اپنی طرف اور آپ کی طرف دیکھتے ہیں جو میڈیا ہے. میڈیا میں یہ تو میں نہیں کہہ سکتا کہ ہر زمانے میں، مگر ہم نے تو بھائی مجید نظامی صاحب کا زمانہ دیکھا، میر خلیل الرحمان صاحب کا زمانہ دیکھا، حمید ہارون صاحب کے جی. والد اور کے دادا اور جو بڑے ہارون تھے ہمارے، ان کو دیکھا. اچھا اور انگریزی کے کیسے کیسے بڑے ادیب، چودھری محسن علی صاحب، اے ٹی چودھری، برکی صاحب، الطاف گوہر صاحب، انگریزی کے آئی ایچ برنی اور زوار صاحب، زہیر صدیقی، خالد حسن، کوئی طاہر مرزا، جمیل انصاری، احمد علی خان جیسے لوگ، کیسے کیسے لوگ، مظہر علی خان صاحب، انگریزی میں اردو میں کتنے بڑے بڑے صحیح معنی میں دیانتدار. اب جس صحافی کی دم پہ پاؤں رکھیں معلوم ہوتا ہے کہ جی یہ تو فلاں سے پیسے لیتے تھے، یہ تو فلاں سے. اچھا اب اس پہ شرمندہ بھی نہیں ہوتے. پہلے یہ ہوتا تھا کہ کسی آدمی کے بارے میں کوئی آدمی کہتا تھا کہ یہ ایسا آدمی، تو فوراً ہی وہ چودہ ہوتا تھا. وہ کہتے بس ٹھیک ہے، چل رہا ہے تو چل رہا ہے، کوئی فرق نہیں پڑتا. کوئی فرق نہیں پڑتا. لیکن ایسا نہیں ہے کہ ہمارے ہاں اچھے لوگ نہیں ہیں. ابھی آپ نے ذکر کیا جیسے بہت مشکل زمانوں میں شکو طاہر، ابی اللہ فاروقی، سرور، یہ سب ہمارے ان لوگوں نے بہت اچھا کام کیا. اور ہم نے تو پی ٹی وی اگر اپنے زمانے میں ایشیا کا سب سے، یعنی ایون جاپان سے ہم کرتے تھے کہ بھائی یہ قرب و جوار میں سوائے ایجپٹ کے، اس زمانے کے ایجپٹ کے جو پروگریسو ایجپٹ ہوتا تھا، کہ ہمارا کوئی مقابلہ نہیں تھا. ہمارے پروگرام جا کر ہمارے عبید بیگ کی ڈاکومنٹریاں، شیرین پاشا کی ڈاکومنٹریاں، ہمارے پلیز جا کر انٹرنیشنل مارکیٹ میں کرتے تھے. اب آپ دیکھیے نہیں. تو وہ ہر شعبے کے اندر پھر اہلیت اور صلاحیت کی بات ہے. آپ نے صحیح لوگوں کو صحیح کام پہ نہیں لگایا. افتخار عارف صاحب، اگر آخر میں آپ سے ریکویسٹ کر سکوں، جس نظم کا ہم نے ذکر کیا تھا، خوف کے موسم میں لکھی گئی ایک نظم، اس کے چند اشعار سے اگر ہم یہ پروگرام کلوز کر سکیں. جب یہ نظم لکھی گئی تھی وہ بھی خوف کا موسم تھا، اور اب کچھ خوف اور طرح کا ہے، مگر موسم وہی ہے. وہ طائر جو کبھی اپنے پر و بال آزمانا چاہتے تھے، وہ طائر جو کبھی اپنے پر و بال آزمانا چاہتے تھے، ہواؤں کے خد و خال آزمانا چاہتے تھے، آشیانوں کی طرف جاتے ہوئے ڈرنے لگے. وہ طائر جو کبھی اپنے پر و بال آزمانا چاہتے تھے، ہواؤں کے خد و خال آزمانا چاہتے تھے، آشیانوں کی طرف جاتے ہوئے ڈرنے لگے ہیں. کون جانے کون سا صیاد کیسی وجہ کے جال آزمانا چاہتا ہو، کون جانے کون سا صیاد کیسی وجہ کے جال آزمانا چاہتا ہو، کون سی شاخوں پہ کیسے گل کھلانا چاہتا ہو، کون سی شاخوں پہ کیسے گل کھلانا چاہتا ہو. شکاری اپنے باطن کی طرح اندھے، شکاری اپنے باطن کی طرح اندھے، شکاری حرمتوں کے موسموں سے نابلد ہیں اور نشانے مستند ہیں. واہ، نشانے مستند. شکاری اپنے باطن کی طرح اندھے، شکاری حرمتوں کے موسموں سے نابلد ہیں اور نشانے مستند ہیں. جگمگاتی جاگتی شاخوں کو بے آواز رکھنا چاہتے ہیں، ستمگاری کے سب در باز رکھنا چاہتے ہیں. واہ. جگمگاتی جاگتی شاخوں کو بے آواز رکھنا چاہتے ہیں، ستمگاری کے سب در باز رکھنا چاہتے ہیں. خداوندا تجھے سہمے ہوئے باغوں کی سوگند، خداوندا تجھے سہمے ہوئے باغوں کی سوگند، صداؤں کے ثمر کی منتظر شاخوں کی سوگند. خداوندا تجھے سہمے ہوئے باغوں کی سوگند،
सदाओं के समर की मुंतज़िर शाखों की सौगंध, उड़ानों के लिए पर तोलने वालों पर एक साया, तहफ़्फ़ुज़ की ज़मानत देने वाला। उड़ानों के लिए पर तोलने वालों पे एक साया, तहफ़्फ़ुज़ की ज़मानत देने वाला, कोई मौसम बशारत देने वाला। वाह वाह, बहुत खूब, बहुत खूब। बहुत बहुत शुक्रिया इफ्तिखार आरिफ साहब, प्रोग्राम के लिए आपने वक्त दिया आज।